अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेजबान नजीबुल हसनैन। जैसे कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान टीम का अगला इम्तिहान है वेस्ट इंडीज के खिलाफ। वेस्ट इंडीज में ये टेस्ट सीरीज, और जिसके लिए पाकिस्तान टीम कंप्लीट वार्म अप हो गई है, तैयार हो गई है। जो सेलेक्ट 11 के खिलाफ पाकिस्तान ने मैच खेला था, प्रैक्टिस मैच, वो बिना किसी नतीजे के खत्म हो गया। इसी पर बात करने के लिए फॉर्मर फास्ट बॉलर अब्दुल रऊफ हमारे साथ हैं। रऊफ, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। जी वालेकुम सलाम, थैंक यू। रऊफ, पाकिस्तान टीम के लिए जैसे मैंने शुरू में कहा ये अगला इम्तिहान है और एक ऐसी सीरीज है जिसमें अब ऑब्वियसली WTC की साइकिल में हमारा आगे बढ़ना तो बहुत मुश्किल नजर आ रहा है, लेकिन यहां पे अच्छा करना बड़ा अहम है आगे के लिए। क्या सोचते हैं आप? देखिए, मेरा ख्याल है कि जिस तरह आपने बात की है इम्पोर्टेंट खुद ही हमने बनाई हुई है, क्योंकि इससे पहले जो सीरीज आप देखें कि बांग्लादेश से हम व्हाइट वॉश होके आए हैं, तो जो कि बनता नहीं था। और पाकिस्तान का ये स्टैंडर्ड नहीं है क्रिकेट का कि पाकिस्तान बांग्लादेश जैसी टीम से भी व्हाइट वॉश होना शुरू हो जाए। और फिर ये लगातार तीसरा साल है कि जो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप है उसके साइकिल से हम जस्ट पहले राउंड से ही हम बाहर हो जाते हैं। हम पहली दो तीन सीरीज में व्हाइट वॉश होते हैं, हम बिल्कुल कंपटीशन से आउट हो जाते हैं। तो फिर इसीलिए आपका जो ओवरऑल स्टैंडर्ड है वो नीचे से नीचे जाता जाएगा। अब देखें कि अभी भी आप नंबर 7 पे फिनिश कर रहे हैं, और जो टीम के खिलाफ हम खेलने जा रहे हैं वेस्ट इंडीज की, वो भी नंबर 8 पे फिनिश कर रही है ये वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में, जो ICC की जो टेस्ट रैंकिंग है उसमें। तो इसमें अब होना तो ये चाहिए कि आप देखते हैं कि हमने किस हद तक सीरियसली इसको लिया है, किस हद तक इसकी तैयारी की है, क्योंकि हमने काफी ज्यादा लिंगर ऑन कर दिया। आप देखते रहे 16-18 टेस्ट मैचेस एक को दे दिए, उसमें से 12-14 मैचेस एक टेस्ट कैप्टन हार गया, दूसरा कोई उसकी जगह पे तैयार नहीं किया, फिर और कोई नहीं मिला तो बाबर आजम को उठा के कैप्टन बना दिया। तो अब देखना पड़ेगा, क्योंकि जो लास्ट टेस्ट मैच हम वेस्ट इंडीज के खिलाफ यहाँ पे पाकिस्तान में खेले थे, वो भी हम 260 रन शायद थे, वो चेज नहीं कर सके थे लास्ट इनिंग में, और 161 पे ऑल आउट हो गए थे। तो एक टफ मेरा ख्याल है कि सीरीज होगी पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज की। अच्छा, जिस तरह से वेस्ट इंडीज इस वक्त खेल रहा है, और अब पाकिस्तान की वो जो कमजोरी है हमारी बैटिंग की, जो बांग्लादेश के खिलाफ भी एक्सपोज हुई इन द फॉर्म ऑफ नाहिद राना, हम फास्ट बॉलिंग पे फंसते हैं। ये जो प्रैक्टिस मैच में पिच मिली थी, मुझे नहीं लगता इस तरह की पिच होगी हमारे लिए। देखिए, क्योंकि वेस्ट इंडीज के पास इतना बड़ा प्लेयर्स पूल नहीं है, और दूसरा आपको पता है कि इनसे पीछे टेस्ट स्टेटस भी वापस ले लिया गया था, और इनके चंद एक गिने चुने प्लेयर्स हैं जो कि टेस्ट क्रिकेट खेलते हैं, तो उन्होंने ही पाकिस्तान में यहाँ पे आके टफ टाइम दिया था। तो जो इनकी दूसरी लाट है उसमें कोई ऐसा मुझे बॉलर या बैट्समैन नजर नहीं आएंगे जो कि पाकिस्तान की जो टेस्ट टीम है उसको टफ टाइम दे सकें। अब जब पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज का जो जेन्युइनली एक कंपटीशन होगा पहले टेस्ट मैच में, वो भी एक नई पिच है जो आपका ब्रायन लारा स्टेडियम है, पहली दफा उस पर टेस्ट क्रिकेट होने जा रही है, और उसका भी नहीं पता कि वो किस तरह का बिहेव करेगा। मगर अगर आप वेस्ट इंडीज की बॉलिंग देखें तो उसमें आपको शमार जोसेफ है, सील्स है, उसके अलावा दूसरे जोसेफ हैं, वो बड़े अच्छे और स्ट्रॉन्ग इनको कंपटीशन मिलेगा फास्ट बॉलिंग में। आप देखते हैं कि पाकिस्तान नाहिद राना को तो टैकल करने में कामयाब नहीं हुआ इतना सक्सेसफुली जो आप बांग्लादेश के खिलाफ सीरीज खेले थे, मगर अब इसी तरह की एक बॉलिंग कंपटीशन का आपको सामना करना पड़ेगा वेस्ट इंडीज के खिलाफ। तो अब देखना होगा कि पाकिस्तान की क्या प्रिपरेशन है वहां पे। ठीक है रऊफ, आपकी मौजूदगी का फायदा उठाते हुए जो हमारे बॉलर्स का इम्तिहान है उस पर बात करते हैं, क्योंकि सिलेक्शन कमेटी ने शाहीन, नसीम और हसन अली को नहीं लिया और डोमेस्टिक परफॉर्मर्स को शामिल किया है। उससे हमारी जो बॉलिंग लाइन है वो बनाई है। ये कितना मुस्बित साबित होगा या ये डिसीजन बैकफायर करेगा? रऊफ, इसी पे बात करते हुए पहले आपको दिखाते हैं शाहीन के बॉलिंग स्टैट्स। जो 34 टेस्ट मैचेस उन्होंने खेले हैं, 126 विकेटें लिए हैं, इकोनॉमी 3.18 की है। ये शाहीन के स्टैट्स हैं। और इसके नीचे नसीम शाह 20 मैचेस में इनकी 60 विकेट्स हैं, 3.7 का इकोनॉमी है। और हसन अली आपके सामने आ जाते हैं, 27 मैचेस में 88 विकेट्स हैं। तो ये जो हमारे एक्सपीरियंस तीनों फास्ट बॉलर्स हैं वो इस सीरीज का हिस्सा नहीं है। और अब हम देख लेते हैं जो इस वक्त हमारे लिए अवेलेबल लॉट है, उसमें ऑब्वियसली सब कुछ जो है वो अब्बास के कंधों पे रखा जाएगा। एक्सपीरियंस उनका सबसे ज्यादा है, 29 मैचेस में 110 विकेटें हैं। बाकियों की भी आप परफॉर्मेंस देख सकते हैं, स्क्रीन पर आ जाएगी आपके। क्या सोच रहे हैं इस बॉलिंग के साथ हम टैकल कर पाएंगे वेस्ट इंडीज को?
دیکھیے میرا خیال ہے کہ اگر آپ دوسرے بالر جن کو نکالا ہے ان کو بھی اور ان دونوں کو سامنے رکھے تو ٹیسٹ میچز میں ان کی پرفارمنس ملی جلی ہے. آپ دیکھیں کہ نہ ہی انہوں نے کوئی اپنی اتنی زیادہ ایکسیپشنل پرفارمنس سے پاکستان کو ٹیسٹ میچز جتوائے ہیں اور نہ ہی ان کے پاس جو ایک کرنٹ لاٹ ہے اس کے پاس اتنا زیادہ ایکسپیرینس ہے. یہی وجہ کہ ایک لانگ ٹرم سے ہم جو ٹیسٹ فارمیٹ ہے یا لانگ فارمیٹ ہے اس میں اسٹرگل کر رہے ہیں. اور آپ کو بھی یاد ہوگا کہ میں پہلا آدمی تھا جس سے بات شروع کی تھی پاکستان میں جو ٹیسٹ فاسٹ بالنگ کا جو سٹینڈرڈ تھا جو ٹیلنٹ تھا وہ ڈائی ڈاؤن ہو رہا ہے. میں نے ان کو بہت عرصہ پہلے سے اویئر کرنا شروع کیا تھا تو اس کو آپ کو اچھے طریقے سے ٹیکنیکل لوگوں کو ساتھ لگا کے اس کو دیکھ کر بحال کرنی پڑے گی. مگر انہوں نے اس کو اگنور کر دیا. اس کا رزلٹ آج آپ کے سامنے آ رہا ہے کہ آپ کے 3-4 بالر مین اسٹریم بالر وہ جو 147 پہ سے بالنگ کرتے تھے وہ 130 پہ چلے گئے. آپ کو ان کو فائنلی باہر نکالنا پڑا. 8-10 بالر آپ کے ایسے تھے کہ جو لائن میں آئے ہیں مگر وہ بھی بالکل 1 یا 2 ٹیسٹ میچز کے بعد ان کو سائڈ لائن کر دیا گیا. وہ بالکل ہی کسی قسم کی کرکٹ کھیلنے کے قابل نہیں رہے. اب یہ جو کرنٹ لاٹ ہے اس میں بھی آپ دیکھیں کہ محمد علی کو پیچھے آپ نے 4-5 ٹیسٹ میچز دیے ہیں مگر کوئی پرفارمنس ان کی اس طرح رہی نہیں ہے ٹیسٹ میچز میں. خرم شہزاد کا ایشو بھی وہی ان کا بایو میکینیکل ایشو ہے کہ وہ ایک اسپیل اچھا کرتے ہیں نئے بال کا, اس کے بعد پھر باقی جو 3 اسپیل ہیں ان میں وہ اسٹرگل کرنا شروع ہو جاتے ہیں کیونکہ ان کا ایک تو فزیکل فٹنس اتنی اچھی نہیں ہے, دوسرا جو نیوٹریشن ہے وہ بھی کوئی ان کو اس پہ ٹیک کیئر نہیں کی گئی. پھر ان کے بایو میکینیکلی جو ایشوز تھے ان کو ابھی تک سالو نہیں کیا گیا مگر ابھی تک وہ پاکستان کے ٹیسٹ جو ٹیم ہے اس کا پارٹ اینڈ پارسل ہے. عباس پہ کافی بڑی رسپانسبلٹی آئے گی اور جو عبید شاہ دیکھتے ہیں ان کو چانسز دیتے ہیں یا نہیں دیتے. مگر یہ ایک ٹف ٹائم ضرور ہے کہ جب تک آپ پاکستان میں فاسٹ بالر کی دیکھ بھال نہیں کریں گے, ان کو پورے طریقے سے ان کے بایو میکینیکل جو پرابلمز ہیں ان کو سارٹ آؤٹ نہیں کریں گے, ان کی جو فزیکل فٹنس ہے اس کو, جو ورک لوڈ مینجمنٹ ہے اس کو, اور جو ان کی نیوٹریشن ہے اگر اس کو آپ صحیح طور پہ مینج نہیں کریں گے تو پھر آپ کبھی بھی ٹیسٹ کرکٹ میں تو آپ بول جائیں کہ آپ اوپر جا سکیں گے. بالکل صحیح ہے. یہ ایک بڑا مسئلہ ہے. لیکن اب جس طرح سے یہ بات کی جا رہی ہے, پچھلے دنوں عاقب جاوید ہمارے پاس یہاں اسٹوڈیو آئے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ اب یہ پول الگ بنایا جائے گا اور آپ کو ڈومیسٹک کرکٹ کو بھی اہمیت دینی پڑے گی, ان کو وہاں پہ ان کو اور اسٹرانگ کریں گے فار دس فارمیٹ اسپیشلی, اور ٹیسٹ کرکٹ کی ویلیو اس سے زیادہ بڑھائی جائے گی. ان چیزوں سے فرق پڑے گا؟ دیکھیے ان چیزوں سے یہ صرف باتیں ہوتی ہے جو میں پچھلے 10 سال سے سن رہا ہوں کہ یہ جو کوئی بھی چیئرمین آتے ہیں جو نئی اپنی ٹیم لے کر آتے ہیں وہ آگے نئی کہانیاں سناتے ہیں اور پھر چلے جاتے ہیں. تو اسی طرح کی یہ بھی سٹوریز ہے. آپ جب تک آپ اس کو اس وقت تک آپ اس پہ جب تک ایک پریکٹیکل رزلٹ آپ کے سامنے نہیں آ جاتا, جب تک پاکستان کی ٹیم کی رینکنگ بہتر ہونا نہیں شروع ہو جاتی, جب تک آپ کے جو پیس بالر کوئی بھی آتا ہے پاکستان ٹیم کے اندر یا ڈومیسٹک میں تو وہ ایک کنسسٹنسی کے ساتھ جس پیس پہ وہ آتا ہے, فرض کیا ایک 140 پلس بالر آتا ہے تو اس کو 5-6 سال 140 پلس پیس کے ساتھ ہی وہ کنٹین نہیں کر سکتا. تو اس وقت تک تو پھر آپ یہ باتیں اسٹوریاں کہانیاں اسٹوری ٹیلنگ ہی رہ جائے گا. عملی مظاہرہ کہیں بھی دیکھنے میں نظر نہیں آ رہا ہے کہ یہ جو باتیں کر رہے ہیں اس کو پریکٹیکلی کسی بھی جگہ پہ امپلیمنٹ کیا گیا ہو یا کسی بھی جگہ پہ ان کی ایگزیکیوشن آپ کو نظر آئے. تو میرا نہیں خیال کہ اب جب تک پریکٹیکلی ہمیں کوئی چیز نظر نہیں آئے گی, ہماری رینکنگ اوپر نہیں جائے گی, ہمارے بالر کنسسٹنٹ نہیں ہوں گے, ہماری ٹیسٹ کرکٹ میں بہتری نہیں آئے گی, اس وقت تک تو میرے جیسا بندہ تو ان کو پھر فرضی داستانیں سمجھے گا. لیکن دیکھیں وہ جو پیس کی بات ہے یہ اس کے لیے ایک طریقہ کار تو اچھا ہے نا کہ وہ زیادہ لیگز نہ کھیلیں, وہ ادھر ادھر ان کا دھیان نہ جائے, ان کے اس فارمیٹ کے لیے پیسے اچھے ہوں, وہ اپنے اس گیم پہ فوکس کریں. ٹو مچ کرکٹ بھی تو خراب کر رہی ہے نا ہماری بالنگ کو, ایسا نہیں ہے کیا؟ دیکھیے میں آپ کو ایک بڑی کام کی بات بتاتا ہوں جو کہ پورے پاکستان کے لوگوں کو اس چیز سے اویئرنیس ہونی چاہیے. جو باتیں یہ لوگ کرتے ہیں نا, جب آپ کے پاس نالج نہیں ہوتا ہے کرکٹ کا یا آپ نے کوئی ایجوکیشن نہیں لی ہوتی تو پھر آپ لوگوں کو اس طرح کی باتوں پہ ڈائیورٹ کر دیتے ہیں. ایشو کیا, جب آپ کا جو بالرز ہے وہ بایو میکینیکلی 100% کمپلیٹ ہوں گے, ان کے بایو میکینکس اور جو ان کی مسل میموری ہوگی وہ پرفیکٹ ہوگی, تو چاہے وہ پورا سال بھی کرکٹ کھیلے نہ ان کی پیس کم ہوگی نہ انجری ہوگی. آپ کے سامنے سب سے بڑی ایگزامپل ہے بمراہ کی, وہ 3 فارمیٹ کھیل رہا اور پچھلے 10 سال سے کھیل رہا ہے. آپ کے پاس رباڈا کی ہے 350 سے زیادہ اس کی وکٹیں ہو گئی ہیں اور ابھی بھی وہ 3 فارمیٹ کھیل رہا ہے ساؤتھ افریقہ سے. پھر ہمارے وسیم اکرم اور وقار یونس جو تھے 2 بالر جو ورلڈ کے فاسٹسٹ بالر تھے,
उन्होंने कोई 500 फर्स्ट क्लास मैचेस खेले हुए। आजकल का तो क्रिकेटर सोच भी नहीं सकता कि वो 10 से 15 मैच फर्स्ट क्लास के खेल सकता। उन्होंने 500 मैचेस खेले हुए फर्स्ट क्लास के, और उसके बावजूद वो कंटिन्यू करते गए। पाकिस्तान से दोनों फॉर्मेट भी खेलते रहे, काउंटी क्रिकेट भी खेलते रहे, हर तरह की क्रिकेट खेलते रहे। वजह क्या थी? वजह यही थी कि बायोमैकेनिकली वो 100% परफेक्ट थे। तो ये हमें स्टोरियां ना सुनाएं कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे, हमें ये बताएं कि जो आपके पास फास्ट बॉलर की एक लाट आई है 20 बंदों की, और उन पे आपने क्या काम किया, उनको किस हद तक डेवलप किया, और वो किस हद तक पाकिस्तान की सक्सेस पे उनका किरदार रहा, तो फिर बात बनेगी। बिल्कुल ठीक है। अब ये मुझे बताइएगा, ये तो हमने बॉलिंग के हवाले से बात कर ली, मुझे बैटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से ये आपसे पूछना है कि आपको हमारे पास इस वक्त कौन लगता है कि जो एक लंबी इनिंग खेल सकता है? हम इस चीज में फंस जाते हैं कि हमारे प्लेयर जो हैं 70-80 मैक्सिमम 100 के लिए भी चले जाते हैं, बट इफ देयर इज अ सिचुएशन जहां आपको डबल हंड्रेड्स बनानी हो, जहां आप बड़े स्कोर की तरफ जा रहे हो, इस टीम में थोड़ा उस पर कॉन्फिडेंस नहीं आता। देखिए, ये भी यही इशू है कि जो आपके डोमेस्टिक का इशू है, क्योंकि जब आपके पास अच्छे प्लेयर्स थे वो कन्वर्ट करते थे 50 रन को 100 पे, 100 को 150 पे या 200 के, तो उनके पीछे जो उनका फर्स्ट क्लास एक्सपोजर था वो बहुत बड़ा था। फॉर एग्जांपल, हम पास्ट में अगर देखें कि जहीर अब्बास साहब की 100 सेंचुरियां हैं, 500 फर्स्ट क्लास मैचेस हैं, इसी तरह जावेद मियां की 80+ सेंचुरीज है, इंजमाम उल-हक की इसी तरह, बड़े जो प्लेयर्स थे उनके। अभी हमारे जो करंट लाट है, मुझे बताएं कि कौन फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेल रहा है। तो ये फर्स्ट क्लास क्रिकेट और ग्रेड 2 क्रिकेट, ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है कि जो आपको विकेट पे ठहर के विकेट पिच को रीड करने का, या पिच को अच्छे तरीके से मुख्तलिफ बॉलर्स को टैकल करने का, मुख्तलिफ सिचुएशंस को रीड करने का मौका फराहम करता है। अगर आप इस फॉर्मेट पे ज्यादा टाइम नहीं गुजारेंगे तो फिर आप इंटरनेशनल या टेस्ट क्रिकेट पे भी पिच पर ज्यादा टाइम नहीं गुजार सकते। आपकी मसल मेमोरी ही नहीं बनती, आपकी बॉडी जो उस चीज से, उन कंडीशन से यूज टू नहीं होती जो कंडीशन रिक्वायर्ड है इंटरनेशनल या टेस्ट क्रिकेट में होती है अगर आप फर्स्ट क्लास क्रिकेट ना खेलें। तो ये भी मैंने अभी भी देखा है, अभी मैं एक सीजन पूरा साथ रहा हूँ अपने डिपार्टमेंट के, तो मैंने देखा कि ज्यादातर जो हमारे यंगस्टर्स भी जो आ रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, वो टाइम दे के खेल रहे हैं। मतलब कि अगर 80 ओवर पूरे दिन में उन्होंने खेलने हैं तो वो जल्दी से जल्दी अपना 15, 20, 25 ओवर में अपना 100 रन 50 रन मुकम्मल करके वो आउट होने की कोशिश कर रहे हैं। उनके जो बॉडी मैकेनिज्म है या जो मसल मेमोरी है या टेक्निकल जो उनके प्रॉब्लम्स है वो पूरी तरीके से सॉर्ट आउट नहीं किए गए, जिसकी वजह से ये वीकनेस सामने आती है, और यही कमजोरी ऊपर हमें पाकिस्तान की टेस्ट टीम में नजर आती है। तो हमें अपना इंफ्रास्ट्रक्चर और डोमेस्टिक के ढांचे को स्ट्रांग करना पड़ेगा अगर आपने बड़ी इनिंग खेलनी है टेस्ट क्रिकेट में। तो ठीक है, यहाँ लेते हैं एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, साथ रहिएगा। बार बार बदलते कप्तान, पाकिस्तान टीम की कारकर्दगी में तसलसल का फुकदान। कहानी 15 नवंबर 2023 से शुरू हुई, जब बाबर आजम ने तीनों फॉर्मेट की क़यादत से इस्तीफा दिया। इसी दिन शान मसूद को टेस्ट, शाहीन आफरीदी को T20 का कप्तान मुकर्रर किया गया। 31 मार्च 2024 न्यूजीलैंड के खिलाफ सिर्फ एक सीरीज बाद शाहीन को हटाकर बाबर को दोबारा T20 की कमान सौंपी गई। वर्ल्ड कप में क्रिकेट बेबी अमेरिका से हारने और पहले राउंड से निकलने के बाद भरपूर दबाव बना। 1 अक्टूबर को बाबर ने फिर कप्तानी से किनारा कशी कर ली। 27 अक्टूबर 2024 को मोहम्मद रिजवान वनडे और T20 के नए कप्तान मुकर्रर हुए। ऑस्ट्रेलिया और जनूबी अफ्रीका के खिलाफ वनडे सीरीज में तारीखी कामयाबियां समेटी। फिर अगले साल मार्च में रिजवान को T20 से साइडलाइन करके सलमान आगा को कप्तान बनाकर न्यूजीलैंड भेजा गया। 7 माह बाद रिजवान से वनडे की कमान भी छीन ली गई। 20 अक्टूबर 2025 को शाहीन शाह आफरीदी वनडे के नए कप्तान बना दिए गए। टेस्ट क्रिकेट में मुसलसल नाकामियों के बाद रवा माह शान मसूद को भी अलविदा कह दिया गया। बाबर आजम को एक बार फिर टेस्ट की क़यादत सौंप दी गई। कहानी जहां से शुरू हुई थी वापस वहीं आकर खड़ी हो गई। रऊफ, कहानी जहां से शुरू हुई थी वहीं आकर खड़ी हो गई। दोबारा बाबर आजम की कप्तानी, ऑब्वियसली वो अपनी कप्तानी में उनकी भी परफॉर्मेंस अच्छी थी, टीम की भी परफॉर्मेंस अच्छी थी, लेकिन कंसिस्टेंसी हमारे यहाँ बिल्कुल नहीं है किसी भी चीज में ना। तो इसको कैसा देख रहे हैं आप, उनके दोबारा कप्तान बनने को? देखिए, कोई लॉन्ग टर्म प्लानिंग नहीं है, कोई विजन नहीं है जिसपे काम कर पूरी दुनिया की क्रिकेट बोर्ड काम करती है, और पाकिस्तान में स्पेशली जो सब कॉन्टिनेंट्स हैं इसमें ये बड़ा मुश्किल होता है कैप्टनसी वाला, कि आप जब इतने ज्यादा कैप्टन बना दें तो फिर उसमें ग्रुप बंदी शुरू हो जाती है, फिर सियासत शुरू हो जाती है,
پھر کافی ساری چیزیں اور انوالو ہونا شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ یہاں پر اس طرح کی ٹرو پروفیشنلزم کی کمی ہے. تو اس میں جب ابھی آپ کسی کو کیپٹن بناتے ہیں، چینج کرتے ہیں، تو یہ چیزیں آپ کو جو اپنے گراؤنڈ جو ریئلٹیز ہیں ان کو سامنے رکھنا پڑے گا، جو آپ کا ایٹماسفیئر ہے اس کو سامنے رکھ کے، اور جو آپ کی کنڈیشنز ہیں ان کو سامنے رکھ کے آپ کو فیصلے لینے ہوتے ہیں. کیونکہ اگر آپ اس طرح بہت زیادہ کیپٹنز بنانا شروع کر دیں گے، ان لوگوں کو انوالو کرنا شروع کر دیں گے، تو وہ کافی زیادہ پالیٹکس اور گروپ بندی اور کافی ساری چیزیں اس میں انوالو ہونا شروع ہو جائیں گی، ٹیم کے اندر اور باہر دونوں طرف. تو اس میں دیکھیں، یہ جو جن سب کنٹیننٹ میں جن کنٹریز نے اس طرح کے ایکسپیریمنٹس کیے ہیں، جس طرح ابھی بنگلہ دیش اوپر جا رہا، تو ان کا جو کوچنگ سٹاف ہے یا مینجمنٹ ہے، رائٹ فرام جو ان کی نیشنل کرکٹ اکیڈمی ہے یا انڈر-19 ہے، وہ ساری گوروں پہ بیس کرتی ہے. تو وہ پروفیشنلی اس چیز کو ہینڈل بھی کرتے ہیں اور آہستہ آہستہ اس کو جو ان کی ٹاپ لیول ہے اس پر لے کر جاتے ہیں. ہمارا ایک مکس کھچڑی بنی ہوئی ہے. ہمارا نیچے والا جو پورشن ہے وہ اس کو بھی ہمارے لوکل دیکھتے ہیں، جو پاکستان کی ٹیم کی جو مینجمنٹ ہے یا کوچنگ سٹاف ہے اس میں بھی آدھا تیتر آدھا بٹیر ہے. تو اس لیے ہماری چیزیں کبھی بھی یہ سارٹ آؤٹ نہیں ہوں گی. کیونکہ میں کیوں بار بار ایجوکیشن کی اس لیے بات کرتا ہوں کہ دیکھیں، جب آپ کو کسی بچے کو یا کسی کیپٹن کو یا کسی بھی پلیئر کو بتانے کے لیے کچھ نہیں ہوگا، کیونکہ اگر آپ کے پاس ایجوکیشن نہیں ہے تو آپ کے پاس نالج ایک سرٹن لیول کا نالج ہوگا. جب وہ نالج ختم ہو جاتا ہے ایک دو باتوں کے بعد، تو پھر آپ اس کے بعد کیا کرتے ہیں؟ آپ اپنی جابس کو سیکیور کرنے کے لیے آپ پھر یہ گروپ بندیاں، سیاست یا دھڑے بندیاں، اس طرح کی چیزیں ان کو فروغ دینا شروع کر دیتے ہیں اپنے آپ کو اسٹرانگ کرنے کے لیے. تو یہ پاکستان کرکٹ کے لیے میرا خیال ہے کہ کافی خطرناک چیز ہوگی. اچھا، یہ لیکن ابھی کی بات نہیں ہے. میں آپ کو ایک سٹیٹ بھی دکھاتا ہوں. 2010 سے جو پاکستان کے ٹیسٹ کپتان رہے ہیں، آپ کی اسکرین پر آ جائے گا، اگر فل اسکرین میں دکھا دیں پلیز. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شاہد آفریدی 1 میچ میں، سلمان بٹ 5 میچ میں، پھر مصباح الحق ایک لمبے عرصے کے لیے بنے 2010 سے 2017 کے بیچ میں 56 میچز، محمد حفیظ 1 میچ کے لیے، حضر علی 9 میچ کے لیے، سرفراز احمد 13 میچ کے لیے، رضوان 2 میچ کے لیے، پھر بابر اعظم 20 میچ کے لیے، اور پھر شان مسعود 16 میچز کے لیے. یہ آپ بڑی ٹیموں میں دیکھیں، ایسا تو نہیں ہوتا، اتنی جلدی جلدی کپتان نہیں بدلے جاتے. اگر آپ اوور آل دیکھیں تو ایک مصباح اور بابر اعظم کے علاوہ باقی تو کسی نے بھی زیادہ لمبے عرصے کپتانی کی ہی نہیں. دیکھیں، بیسک اس کی یہی وجہ ہے نا کہ جب آپ کمپیٹنٹ لوگوں کو ٹیم کے ساتھ نہیں رکھیں گے تو پھر آپ کو یہ چیزیں نظر آئیں گی، وہ بار بار چینجنگ کریں گے اپنے آپ کو سیکیور کرنے کے لیے. کبھی کچھ چیز بدلیں گے، کبھی کچھ بدلیں گے، کبھی کوئی چیز بدل دیں گے. وہ کسی بھی چیز کو سیٹل ڈاؤن ہونے نہیں دیں گے تاکہ وہ آگے جا کر ان کے لیے کوئی پرابلم نہ کھڑی کر دے. تو یہ چیزیں چلتی رہیں گی جب تک آپ کا اپنا انر سیلف اسٹرانگ نہیں ہوگا، جب تک آپ کا کرکٹ بورڈ بہت زیادہ اسٹرانگ نہیں ہوگا. تو یہ آپ کو بار بار ان چیزوں میں شفلنگ چلتی ہوئی نظر آتی جائے گی، اور پاکستان کی کرکٹ بھی اسی اسٹیٹ آف افیئر کا شکار رہے گی. بالکل ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. ہمارے فارمر فاسٹ بالر عبدالرؤف اور اپنے اوپینین شیئر کر رہے تھے، اپنے انالیسس دے رہے تھے. امید کرتے ہیں کہ اس سیریز میں پاکستان سے جو پچھلے ٹیسٹ میچز میں غلطیاں ہوئی ہیں اس سیریز میں نہ ہو، اور یہاں ہم جو ایکسپیکٹ بھی کیا جا رہا ہے کم از کم 1 میچ اپنے نام کریں، اور اگر پاکستان ٹیم اپنا 100% دے تو یہ سیریز جیت بھی سکتا ہے. فی الحال دیجیے اپنے میزبان نجیب الحسنین کو اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.